अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकात। बस थोड़ा सा मोबाइल तंग कर रहा है इसलिए पूरी वीडियो नहीं बन पाई थी। अब इंशाल्लाह फिर कोशिश करते हैं सूरत तूर को आयत नंबर 32 से शुरू करने का। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम नहमदु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम रब्बना ज़िदना इल्मा रब्बिश्रह ली सदरी व यस्सिर ली अमरी वहलुल उक़दतम मिन लिसानी यफ़क़हू क़ौली। अम तअमुरुहुम अहलामुहुम बिहाज़ा, यहाँ अल्लाह सुब्हानहू व तआला फरमाते हैं अम यानी या, तअमुरुहुम हुक्म देती है उनको, अहलामुहुम, अहलामुहुम यानी कि उनकी अक़लें, बिहाज़ा इस चीज़ का, क्या उनकी अक़लें उन्हें यही कुछ सिखा रही हैं, अम हुम कौमुन तागून, या कि ये लोग जो हैं कौम यानी कि ये लोग हैं तागुन सरकश लोग हैं। किस चीज़ की अक़लें की यानी कि मुशरिकीन के ईमान लाने की वजह अल्लाह ताला फरमाते हैं कि नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को शायर कह दिया और कुरान को कह दिया अपने आप गढ़ रहे हैं। इस तरह की जो बातें कर रहे हैं इस ईमान ना लाने के लिए वजह कुछ नहीं है, इनकी ज़िद, इनकी हठधर्मी है। अब आगे रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं अम यक़ूलूना तक़व्वला, या के यक़ूलूना वो सब कहते हैं तक़व्वला कि उसने ख़ुद गढ़ लिया। कुरान करीम को कुरैश मक्का कहते थे कि इन्होंने अपने आप बना लिया या किसी को आता है इन्हें सिखाने के लिए, इस तरह से बातें मिलाते थे। आगे अल्लाह फरमाते हैं बल ला युमिनून, बल ला युमिनून, बल्कि असल बात यह है कि ला युमिनून वो ईमान रखते ही, ईमान लाना ही नहीं चाहते। फल यअतू बिहदीसिम मिस्लिही इन कानू सादिकीन, अब यहाँ पे उनको चैलेंज किया जा रहा है कि फल यअतू, बस चाहिए कि वो ले आएँ, क्या ले आएँ, बिहदीसिन कोई बात, मिसली इस जैसी यानी कुरान की ही जैसी, वो खुद भी कुछ ले आएँ, खुद कुछ आयत बना लें इस जैसी ले आएँ, इन कानू सादिकीन अगर वो अपनी बातों में सच्चे हैं, यानी अगर उनकी नज़र में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम कुरान जैसा कलाम बना सकते हैं तो वो भी कर सकते हैं, वो भी करके दिखा दें। यहाँ उनको चैलेंज किया गया और कुरान में बार बार इस तरह के चैलेंज उनको दिया गया है जो आज तक कोई नहीं कर सका। आगे रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं अम खुलिक़ू मिन गैरि शैइन अम हुम खालिक़ून, अम यानी कि या खुलिक़ू वो पैदा किए गए हैं, मिन गैरि शैइन किसी दूसरी चीज़ से, या उन्हें किसी या कि ये बग़ैर किसी के बनाए हुए खुद बन गए हैं, अम हुम खालिक़ून या खुद ही खालिक़ है यानी अपने आप ये पैदा हो गए हैं, यानी कि अल्लाह को नहीं मान रहे, इनको किसने बनाया है, क्या ये बग़ैर किसी के बनाए खुद बन गए हैं या खुद इन्होंने अपने आप को बनाया है। आगे रब्बुल इज़्ज़त फरमाते हैं अम खलक़ुस समावाति वल अर्द, अम यानी कि या खलक़ु उन्होंने पैदा किए, उन्होंने पैदा किया, अस समावात वल अर्द क्या आसमान और ज़मीन को इन्होंने बनाया है, बल ला युक़िनून, बल्कि असल वजह अल्लाह फरमाते हैं कि वो यकीन नहीं करते। असल बात यह है कि वो यकीन ही नहीं करते अल्लाह सुब्हानहू व तआला की कायनात पर, तमाम चीज़ों पर। अम इंदहुम खज़ाइनु रब्बिका अम हुमुल मुसैतिरून, फिर अल्लाह फरमाते हैं अम इंदहुम क्या उनके पास खज़ाइनु यानी कि ख़ज़ाने हैं, रब्बिका तेरे रब के, क्या उनके पास, अल्लाह सुबह इन काफिरों के पास जो ऐसी बातें मिला रहे हैं, प्रॉफिट सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर इल्ज़ाम लगा रहे हैं, क्या इनके पास कुछ ख़ज़ाने हैं, अम हुमुल मुसैतिरून या कि वो ख़ुद दरोगा हैं, या कि वो अल्लाह के ख़ज़ानों के ख़ुद मुहाफ़िज़ हैं, ख़ुद संभाले हुए हैं, जो अपने आप इतने गारंटी से कह देते हैं। अम लहुम सुल्लमुन यस्तमिऊना फ़ी, या कि उनके पास कोई सुल्लम है यानी कि कोई सीढ़ी है जिससे कि यस्तमिऊना फ़ी वो ऊपर जाके बातें सुन लेते हैं कि नबी ये कुरान जो है मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ख़ुद गढ़ लिया है, क्या आसमान पर जाकर ऐसी कुछ उन्होंने बातें सुन ली हैं। अल्लाह सुब्हानहू व तआला ने आगे फरमाया फल यअती मुस्तमिउहुम बिसुल्तानिम मुबीन, फल यअती बस चाहिए कि वो ले आएँ, मुस्तमिउहुम यानी उनका सुनना, वो जो सुन रहे हैं उसके मुताबिक वो भी कुछ बना के ले आएँ, बिसुल्तानिम मुबीन कोई तो खुली दलील लेकर आएँ, अगर वो इस तरह से इतनी गारंटी से कहते हैं तो वो भी शो करें। फिर आगे ख़ुद अल्लाह ताला कहते हैं अम लहुल बनातु वलकुमुल बनून, जैसे कि अम लहुल या उनके पास क्या है, बनात, बनात यानी बेटियां हैं, वलकुम और तुम्हारे लिए, यानी कि क्या उसके लिए यानी अल्लाह सुब्हानहू व तआला के लिए तो बेटियां हैं और उनके लिए वलकुमुल बनून उनके लिए बेटे, यानी जब बेटी होती पैदा होती थी अरब में तो अरब्स को बहुत तकलीफ़ होती थी, मुँह छुपाए फिरते थे, शर्मा जाते थे ये क्या हो गया, और बेटी को ज़िंदा दफन कर देते थे, ये हाल था।
اسلام سے پہلے، اور جب اللہ کے لیے فرشتوں کو کہتے تھے فرشتے اللہ کی بیٹیاں ہیں، اور خود بیٹا ہوتا تو بہت خوش ہوتے تھے۔ اس طرح کی ان کی خود کی اپنی سوچ تھی۔ آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں ام تسألہم اجرا فہم من مغرم مثقلون۔ ام تسألہم، یا تم مانگتے ہو، محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی طرف سے ہے، یا تم مانگتے ہو ان کافروں سے، ان لوگوں سے، اجرن کوئی اجر مانگتے ہو، فہم ان سے، من مغرم مثقلون، تو وہ اس کی وجہ سے، اس کی بوجھ کی وجہ سے جھکے جا رہے ہیں کہ کتنا مشکل ہے کہ اسلام قبول کرنے کے ساتھ ساتھ اس کے ساتھ کہ محمد صلی اللہ علیہ وسلم کوئی ان سے اجر بھی مانگ رہے ہیں جس کی بوجھ کی وجہ سے وہ نہیں قبول کر پا رہے ہیں، جبکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے تو اپنا سب کچھ ان لوگوں کی خاطر قربان کر دیا، اپنا سارا مال، سارا سب کچھ جو بھی ان کے آپ صلی اللہ علیہ وسلم کے پاس ہے سب اللہ کی راہ میں خرچ کر دیا تھا۔ آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں ام عندہم الغیب فہم یکتبون، کیا ان کے پاس، ام یا عندہم ان کے پاس، غیب کی خبریں ہیں، فہم پس وہ یکتبون اس کو لکھ رہے ہیں، کیا ان کے پاس جو اپنے آپ باتیں ملا رہے ہیں، کیا ان کے پاس اللہ کی طرف سے کوئی غیب کی خبر آ رہی ہے جو وہ خود لکھ رہے ہیں؟ ام یریدون کیدا، ام یا یریدون وہ چاہتے ہیں ایک چال چلنا، کیا یہ لوگ کوئی چال چلنا چاہتے ہیں؟ یعنی کہ کافر، اصل وجہ کیا ہے کہ کافر نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے خلاف چالیں چلنا چاہتے ہیں، تو اللہ فرماتے ہیں فَلِلَّذِينَ كَفَرُوا هُمُ الْمَكِيدُونَ، فَلِلَّذِينَ كَفَرُوا تو وہ لوگ جنہوں نے کفر کیا ہے، ہم المکیدون مگر مکر کیے گئے ہیں، یعنی وہ خود اپنی ہی چالوں میں پھنس رہی ہیں، اپنی ہی چالوں کے شکار بن رہی ہیں، کیونکہ انہیں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کے سامنے کھڑے ہو کر اپنی حرکتوں، اپنی باتوں کا جواب دینا ہوگا۔ آگے اللہ سبحانہ و تعالیٰ فرماتے ہیں ام لہم الہ غیر اللہ، ام لہم کیا ان کے پاس، الہ کوئی عبادت کا الہ ہے جس کی عبادت کرتے ہیں، غیر اللہ اللہ کے سوا، کیا ان کے لیے اللہ کے سوا اور بھی کوئی الہ ہیں؟ سبحان اللہ اما یشرکون، سبحان اللہ پاک ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ، اما یشرکون ان تمام چیزوں سے جو وہ شریک کرتے ہیں، جن کو وہ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، یعنی کہ اللہ کے پاس ان کے اللہ کے ساتھ ان کو جو وہ شریک کرتے ہیں، یہ بھی پروف ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کہہ دیا اللہ ان تمام شریکوں سے جن کو وہ اللہ کا شریک ٹھہراتے ہیں، ان تمام چیزوں سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ پاک ہے، اللہ تعالیٰ نے سب کچھ خود کیا ہے، اللہ کا کوئی شریک نہیں ہے۔ وَإِن يَرَوْا كِسَفًا مِّنَ السَّمَاءِ سَاقِطًا يَقُولُ سَحَابٌ مَّرْكُومٌ، کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے وہ کہتے تھے کہ اچھا ہمیں کوئی معجزہ پیش کریے، ہمیں کوئی